अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फील, अस्हाब फील हाथियों वाला अब्रहा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से और आपकी विलादत से 50 दिन पहले का यह वाक़या है। यमन के अंदर इन्होंने अपना एक इबादत खाना बना रखा था काबतुल्लाह के मुकाबले में। मैं अर्ज़ कर रहा था कि अब्रहा ने अपना, उन लोगों ने भी एक इबादत खाना बनाया तो किसी अरब ने जाकर के उसमें पाखाना कर दिया तो उसने फिर कहा कि चल, जब हमारी इबादत गाह की आपने तौहीन कर दी तो तेरी इबादत का कौन सी है, आपने तौहीन कर दी। मैं कसम उठा के कहता हूँ कि काबतुल्लाह को मैं छोड़ूंगा नहीं, मैं बैतुल्लाह को नहीं छोड़ूंगा, जिसके यह है कि पूजा करने वाले अरब लोग हैं। मैं काबतुल्लाह को मुनहदिम करूंगा। लश्कर लेकर के हाथी वाला आ गया। 50 दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से पहले अब उसको तबाह करने के लिए सरकार अब्दुल मुत्तलिब से रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा उनसे मिले, कहने लगे कि मैं किसी को कत्ल करने के लिए नहीं आया हूँ, हमारा मकसद सिर्फ बैतुल्लाह को मुनहदिम करना है, हमारा मकसद सिर्फ बैतुल्लाह को मुनहदिम करना है। बैतुल्लाह को मुनहदिम करूँगा, किसी को हम कत्ल नहीं, लेकिन कोई आएगा हमारे सामने तो वो कट जाएगा, आएगा तो कट जाएगा। इतनी बड़ी लश्कर लेकर के आया हूँ, बैतुल्लाह को मुनहदिम करके छोड़ूंगा। अब्दुल मुत्तलिब ने कहा कि चलो ठीक है, अच्छी बात है। अपने साथियों से कहा कि निकल जाओ, अरब लोग निकल जाओ, कुरैश लोग निकल जाओ यहाँ से, अपने ऊँटों को, माल मवेशी को लेकर के निकलो। कुछ ऊँट उनके गिरफ्तार हो गए और हजरत ने आकर के अब्दुल मुत्तलिब ने कहा कि मेरे ऊँट दे दो, तुम जानो और ये कि बैतुल्लाह का मालिक जाने, गिराओ उसको, जिस तरह गिरा सकते हैं आप गिराएं। अब गिराने के लिए जा रहे हैं। बाद लोग इस किस्म के भी होते हैं, नाराज़ न होना, बाद लोग इस किस्म के भी होते हैं, अपने हवा, वो नीचे वाली जो उनकी हवा होती है उससे भी हेलीकॉप्टरों को भी गिराते। कहाँ है इस किस्म का बेगैरत जो काबतुल्लाह खुदा से भी टक्कर ले रहा है। तो मैं यही अर्ज़ कर रहा हूँ कि पहाड़ों को कोई अपने हवा से कोई पहाड़ को हटाएगा भी नहीं, ये तोप का काम देते भी नहीं है, और अपने हवा से कोई हेलीकॉप्टर को गिराता भी नहीं है, लेकिन रहता भी इसी किस्म के ख्वाब भी देख रहा है और कह रहा है कि अल्लाह आपका भला करे, बैतुल्लाह को गिराऊंगा। तो अल्लाह ने फरमाया कि आने दो, आ जाए। उनके हाथी आ गए, हाथी भी आगे बढ़ नहीं रहे हैं, हाथी नहीं बढ़ रहे लेकिन इंसान बढ़ रहे। वाह, वादी मुहस्सर में आकर के पहुंचे, जहाँ पर थके, हाथी भी आगे नहीं बढ़ रहे लेकिन इन्हें बढ़ना है। इसलिए उनके लिए अल्लाह पाक ने किसी फौज को भेजा नहीं, किसी बड़े लश्कर को भेजा नहीं, परिंदों के झुंड को भेजे। अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फील, आपको मालूम नहीं है अल्लाह ने हाथी वालों का क्या काम किया, क्या हशर उनका किया, क्या हुआ उनका हशर। अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फील अलम यजअल कैदहुम फी तज़लील, उनकी मक्कारी को अल्लाह ने ज़ाय नहीं किया, उनकी मक्कारी को अल्लाह ने खाक में नहीं मिलाया, उनकी मक्कारी को अल्लाह ने बातिल नहीं किया, और उनकी मक्कारी किसी किस्म की काम नहीं आई। क्या उन्होंने जो मक्कारी की थी, तदबीर जो सोची थी, वो खाक में नहीं मिली। अलम यजअल कैदहुम फी तज़लील व अरसल अलैहिम तैरन अबाबिल, परिंदों के झुंड उन पर भेज दिया, और वो परिंदे छोटा सा पत्थर कंकर उठा करके, यहाँ से कंकर पे लिखा होता है ये शंभू के लिए, कंकर पे लिखा होता कि ये गोलर खान के, ये शुब्बड़ खान के लिए, ये रहीम दाद के लिए, ये करीम दाद के लिए, ये अता मोहम्मद के लिए, ये पते मोहम्मद के लिए। हर कंकर पे लिखा हुआ कि शंभू की कंकर गोलड़ खान को नहीं लगेगी, गोलड़ खान की कंकर शंभू को नहीं लगेगी। यहाँ से कंकरी लगती है, निचले वाले रास्ते से निकल जाती। इनके साथ लड़ाई की नौबत नहीं आई। हुकूमत और दौलत ये इंसान को तबाह कर देते हैं। अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फील, हुकूमत वाले कुछ भी नहीं कर सकते। माल के नशे में आकर के, हुकूमत में नशे में आकर के, हुकूमतों की माजी देखो, उनकी तारीख देखो, तेरे रब ने अबरहा का क्या हशर कर दिया। अलम यजअल कैदहुम फी तज़लील, खुदा ने उनकी मक्कारियों को, उनकी तदबीरों को अल्लाह ने खाक में नहीं मिलाया, उनको ज़ाय नहीं किया। व अरसल अलैहिम तैरन अबाबिल, परिंदों झुंड के झुंड, जमात के जमात परिंदे उन पर भेज दिए। तरमीहिम बिहिजारतिम मिन सिज्जील, कंकर के पत्थर उठा करके
ان پر وہ پرندے مارے، فجعلہم کعصف معقول، جیسے کہ بھوسا ہوتا ہے اللہ کا والا گھاس کھا کھا کر کے جانور باقی بھوسے کو لتاڑتے ہیں، اس قسم کے بھوسے کی طرح جو کھائی ہوئی بچی ہوئی جانوروں سے اس بھوسے کی طرح خدا نے ان کو نہیں کیا۔ یہ سب کچھ اس لیے کیا۔ حکومت کسی کو بچا نہیں سکتی۔ میں نے بخدا بہت سے ذمہ داروں سے کئی دفعہ کہا کہ لوگ بعض آپ کے پلیٹ چاٹنے کے لیے آتے ہیں، میں کئی افسروں سے ملا ہوں، جب وہ ہم سے محبت کرتے ہیں، ہم سے ملتے ہیں، خدا کا حکم ان کو میں سناتا ہوں، ان سے کہتا ہوں کہ پلیٹ چاٹنے والے اور بھی مولوی ہوں گے، لیکن میں پلیٹ چاٹنے کے لیے نہیں آیا ہوں، آپ کو یہ بتانے کے لیے عسیٰ ربکم ان یہلک عدوکم ویستخلفکم فی الارض فینظر کیف تعملون۔ یہ پیغام میں نے افغانستان بھی بھیجا ہے۔ میں نے افغانستان والوں کو اللہ کی گھر میں قسم اٹھا کر کے کہتا ہوں، میں نے افغانستان بھی یہ پیغام ایک کو نہیں بھیجا، کئیوں کو بھیجا، وزیروں کو بھیجا ہے کہ ہماری مائیں لاکھوں کی تعداد میں شہید ہو گئیں، خون ان کا بہہ گیا، ہماری بہنیں شہید ہو گئیں، پھولوں جیسے بچے بھی شہید ہو گئے، 30 سال سے روس نے ہمیں پیٹا پیٹا پیٹا، آخر کچھ بد کرداری تو ہماری اپنی تھی، پھر امریکہ نے اور دوسروں نے آ کر کے ہمیں پیٹا، کچھ تو ہماری اپنی بدعملی تھی۔ اب حکومت آپ کے پاس آ گئی ہے، عسیٰ ربکم ان یہلک عدوکم، تمہارا رب تمہارے دشمن کو ہلاک کر دے گا، ویستخلفکم فی الارض، اللہ تمہیں زمین کے اندر جانشین بنا دے گا، لیکن خدا تمہیں بھی دیکھے گا کہ تمہارا کردار کیا، فینظر کیف تعملون، فینظر کیف تعملون، اللہ تمہیں بھی دیکھے گا۔ مجھے بھی اگر کسی افغانستان والے نے کبھی دعوت کی ہے، کسی افسر نے، میں نام نہیں لیتا، خدا کی قسم میں نے کہا کہ ناراض نہ ہو، اللہ کا حکم آپ کو سنانے کے لیے آیا ہوں، یہ آپ کو بتا رہا ہوں۔ کائنات کو 2 قسم کے لوگوں نے تباہ کر دیا، علماء، مولویوں نے، علماء سو، زعماء، زعیم، مالدار، لیڈر، مالدار اور لیڈر، سردار، مردار، خان، چودھری، انہوں نے دنیا کو تباہ کر دیا۔ علماء اور زعماء یہ دونوں کے دونوں اگر ٹھیک ہو جائیں، علماء اور زعماء دونوں ٹھیک ہو جائیں، اخباروں میں آتا ہے مولوی صاحب نے فلان جگہ پر ایک بچے کے ساتھ اپنا منہ کالا کیا، مولوی صاحب نے فلان بچی کی مدرسے میں پڑھاتے پڑھاتے اس کی عزت لوٹی، اور بھاولپور یونیورسٹی میں لیکچرار پروفیسر حضرات ہمارے، انہوں نے 5,500 عورتوں کی عزت لوٹی۔ اے حافظ صاحبہ، او منیر صاحبہ، مہربانی کر پہلے مولوی کو لٹکا لے، پولیس والوں پہ نہ چھوڑ۔ اللہ، اس مولوی نے بھی علماء کو بدنام کر دیا، ایک بھی نہیں، 2 بھی نہیں، زکوٰۃ کے پیسے کھا کھا کر کے اس طریقے پر بچوں کی عزت لوٹے، بچیوں کی عزت لوٹے۔ او حافظ صاحبہ مہربانی کر، مہربانی کر، کس چیز کا انتظار ہے؟